अस्सलाम वालेकुम। मैं मलिक रियाज़ हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम सूरतुल असर के हवाले से बात कर रहे हैं, उसकी थोड़ी सी डिटेल और उसके जो है तफसीर के हवाले से अपने टूटे फूटे अल्फाज में मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अल्लाह पाक ने नबी करीम अलैहि सल्लम को जो कमालात दिए हैं और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुस्न दिया है, उसका हम अक़ली तौर पर इदराक नहीं कर सकते। ये मैं पिछले अपने एक जो मेरा व्लॉग था उसमें मैं बता चुका हूँ कि हजूर अगर चाहें तो 2 रकातें नमाज की हो जाएं और उसके बाद अगर आपका मन चाहे, आपका दिल चाहे कि किबला तब्दील होना चाहिए तो अल्लाह उसी वक़्त किबले को तब्दील कर दे। हजूर नबी करीम अलैहि सल्लम अगर चाहें कि डूबा हुआ सूरज है तो ये वापस पलट आए, तो वो वापस असर के टाइम पर पलट आए। हजूर नबी करीम अलैहि सल्लम अगर चाहें तो इशारा करें सिर्फ हाथ की उंगली का, तो चाँद जो है वो दो टुकड़ों के अंदर तकसीम हो जाए। हजूर नबी करीम अलैहि सल्लम अगर पहाड़ के करीब से गुजरें तो वो हजूर को सलाम करें। दरख्तों को हुक्म दें तो वो उखड़ कर जड़ों के समेत हजूर की खिदमत अक़दस में हाज़िर हो जाए। और पत्थर जो है हजूर नबी करीम अलैहि सल्लम के चाहने से कलमा पढ़ने लग जाएं। तो इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं, इसको अगर हम अक़ली तौर पर इसको जांचने की कोशिश करेंगे तो हम भटक जाएंगे, हम नहीं पहचान पाएंगे। हजूर को ईमान लाना, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जांचने के लिए दिल का रोशन होना ज़रूरी है। दिल के अंदर हजूर की चाहत और अल्लाह की चाहत होना ज़रूरी है। जब तक दिल के अंदर अल्लाह नहीं है, जब तक दिल के अंदर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत नहीं है, तो हम जो है अक़ली पैमानों में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं जांच सकते, उनके कमालात को हम नहीं पहुँच सकते। और ईमान की जो दौलत है वो उस पूरी कायनात के अंदर जितनी भी चीज़ें उन सब से बढ़ के है। जितनी भी कायनात के अंदर आसाइशें हैं, सहूलतें हैं, जो भी कीमती चीज़ें हैं, वो सबसे बढ़कर ईमान की जो दौलत है वो सबसे ज़्यादा कीमती है। अगर कोई बहुत ज़्यादा कमालात को पहुँच भी गया, बहुत ऊपर पहुँच भी गया, उसने दुनिया की सारी माल व दौलत भी इकट्ठी कर ली है और उसने बादशाहत भी इकट्ठी कर ली है, लेकिन अगर उसके पास ईमान की दौलत नहीं है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। मैं एक दिन अपने एक स्टूडेंट्स को ये बात बता रहा था कि एक न्यूटन था, इंग्लिश साइंटिस्ट था, उसने फ़िज़िक्स के बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के कानून बना दिए। वो जो है वो उसने हरकत के 3 कानून बताए, 3 लॉज ऑफ मोशन उसने डिस्क्राइब किए हैं। उसको आज भी जो है ना वो दरसी किताबों में पढ़ाया जाता है बच्चों को। लेकिन वो बेचारा कायनात को तस्खीर करने की कोशिश करता रहा, लेकिन वो अपने आप को अपने मन के अंदर नहीं डूब सका, अपने दिल के अंदर वो नहीं डूब सका। अगर वो दिल के अंदर थोड़ी सी डूबता, दिल की जो है ना सफाई करता, दिल के अंदर अपने अल्लाह के जलवों को जांचने की कोशिश करता, जिसने इस पूरी कायनात को बनाया उसको वो जांच ना सका, उसको उसकी वो पड़ताल न कर सका, उसको वो ना पहचान सका, तो वो जो है वो नाकाम गया। बज़ाहिर तो वो बहुत बड़ा प्रोफेसर था फिज़िक्स का, तो इसको मुकाबले में एक आम सादा सा देहाती बंदा है, किसान है या कोई मज़दूर है, लेकिन वो अल्लाह पर ईमान ले आया है, अल्लाह के पाक नबी पर ईमान लाया, उनसे अगर वो इश्क और मोहब्बत करने लग गए तो उससे ज़्यादा अक्लमंद है, वो उससे ज़्यादा उसकी जो है ना वो कीमत है, क्योंकि वो अपने अल्लाह को पहचान गया है, वो अपने अल्लाह को मान लिया, उसने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने दिल के अंदर जगह दे दिया। तो हजूर को दिल के अंदर जगह देना ये सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है। तो अल्लामा साहब जो है वो भी ईमान के हवाले से बात करते हुए फरमाते हैं कि आज अगर हम देखें ना तो तकरीबन एक अरब 40 करोड़ के लगभग मुसलमान इस दुनिया के अंदर मौजूद हैं। तो 56 इस्लामिक रियासतें इस दुनिया के अंदर मौजूद हैं। अभी दुनिया के नक्शे के ऊपर 56 जो है ना इस्लामिक कंट्रीज़ मौजूद हैं इस दुनिया के अंदर, लेकिन मुसलमान अपनी पूरी तरह अपनी पॉलिसियों को अप्लाई नहीं कर पा रहे। अगर वो कहीं भी अपनी पॉलिसी को अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, उनके हाथ पांव बंधे हुए हैं, उनको जंजीरों के अंदर जकड़ा हुआ है। वजह क्या है? वजह यही है कि ईमान की दौलत उस तरह नहीं है जिस तरह से होनी चाहिए। हम सिर्फ
زبان سے ایمان کے دعوے دار ہیں، ہم صرف زبان سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور محبت کے ترانے گانے والے ہیں۔ اگر دل سے حضور کو چاہنا شروع کریں گے تو اس کے جو ہے نا آپ کی اس کی انسان کی جو ظاہری زندگی ہے اس سے اس کے اعمال کی صورت میں، اس کے کردار کی صورت میں، اس کے معاملات زندگی کی صورت میں وہ آپ کو بظاہر نظر آئے گا۔ علامہ صاحب فرماتے ہیں نا کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ ہم نے قرآن کو بھی ترک کیا اور قرآن والے کو بھی ترک کیا۔ جب ہم نے قرآن کو ترک کیا اور قرآن والے کو ترک کیا تو ہماری یہ پسپائی جو ہے نا ہمارا مقدر بن گئی۔ ادروائز اگر ہم ہماری ہسٹری کو دیکھا جائے تو ہم تو اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر تو ہم تو بلیو ہی نہیں کرتے۔ اب یہ دیکھیں تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ جب مسلمانوں اور کفار کی پہلی جنگ ہوئی تھی، پہلا مارکہ ہوا تھا، تو ابو جہل نے اپنا ایک جاسوس جس کا نام عمیر تھا اس کو بھیجا، جا کر مسلمانوں کی ذرا دیکھ کے آؤ کہ وہ کیا کر رہے ہیں، مطلب ان کی حرکات و سکنات دیکھ کے آؤ، تعداد دیکھ کے آؤ، ان کی طاقت کو جانچ کے آؤ، واپس آ کر مجھے بتاؤ کہ وہ کیسے ہیں۔ تو وہ جا کر جب وہ گیا، اس نے دیکھا مسلمانوں کی تعداد کا اندازہ لگایا، باقی چیزوں کا اندازہ لگایا، کیونکہ وہ مسلمانوں کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے، تو وہ واپس آیا تو اس نے آ کر ابو جہل کو بتایا کہ وہ اتنے لوگ ہیں کہ وہ صرف تقریباً 3 اونٹ کھا سکتے ہیں۔ مطلب یہ 3 اونٹ کھانے کا اس وقت سے مراد یہ کہ 300 سے اوپر نیچے، 300 سے تھوڑے سے زیادہ ہے، مطلب اس کا بتانے کا یہ تھا۔ تو وہ مسلمان واقعی 313 تھے اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے۔ اس نے بڑے بڑے سرداروں نے اور پہلوانوں نے اور جنگجوؤں نے کہا ہم نے تو ان کو چھوڑنا ہی نہیں ہے جناب، ہم تو ایسا کریں گے کہ ان کو صبح جب ہوگی نا تو لڑائی کی نوبت ہی نہیں آئے گی، ہم ان کو پکڑیں گے اور ان کو جکڑیں گے، اپنے اونٹوں کے ساتھ اور اپنے گھوڑوں کے ساتھ ان کو باندھیں گے اور گھسیٹ کر جو ہے نا کعبے کی دیواروں کے ساتھ لے کے جائیں گے، وہاں پر ان کو باندھ دیں گے، اور جو ادھر ادھر سے جو لوگ آیا کریں گے نا ان کو ان کا تماشا دکھائیں گے اور ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑیں گے، اور لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے جو ہے نا آباء و اجداد کے دین کو چھوڑ کر، جو بتوں کو پوجا کو چھوڑ کر ایک محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل گئے تھے، اور ان کا ہم نے یہ اشر کیا ہے۔ تو عمیر نے کیونکہ ان لوگوں کے جذبات کو دیکھا ہوا تھا، انہیں پتہ تھا کہ ان کے درمیان اللہ کا پاک نبی موجود ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں یہ لوگ ہیں، اور یہ جذبہ ایمانی سے اس قدر سرشار ہیں کہ صبح تو ہوگی تو پھر دیکھا جائے گا کہ کیا حالات ہوتے ہیں۔ تو اس نے بتایا کہ جو آپ سوچ رہے ہو ویسا نہیں ہے، میں آپ کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ رات کے اندھیرے میں یہاں سے نکل جاؤ، رفو چکر ہو جاؤ، ادروائز یہ آپ کو وہ مار دیں گے کہ تاریخ میں لکھا جائے گا۔ تو پھر وہ اپنے غرور کے اندر تھے جناب، کفار جو تھے، انہوں نے کہا ہم بہت بڑے پہلوان ہیں، ہمارے پاس جدید قسم کا اسلحہ موجود ہے، اس وقت کی وہ سپر پاور تھے، تو ہم سپر پاور ہیں جناب، تو یہ تو 313 ہم تو ان کو چھوڑنا ہی نہیں ہے، ہم 3 ہو جائیں گے، یہ 1 ہوگا، تو پھر یہ ہمارا کیسے مقابلہ کریں گے۔ پھر تاریخ نے دیکھا، اور تاریخ نے دیکھا کہ محمد عربی کے غلاموں نے، حضور کے چاہنے والوں نے ان کے ساتھ کیسا کیا ہے، اور وہ آج بلکہ قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو یوم فرقان کا نام دیا ہے۔ دیکھو اس قدر ہماری تاریخ جو ہے وہ حضور نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ، اگر آپ کا عشق ہے، اگر آپ کی محبت ہے، اگر آپ حضور نبی کریم علیہ السلام کی رہنمائی میں مکمل طور پر آئے ہوئے ہیں، حضور کی غلامی میں مکمل طور پر آئے ہوئے ہیں، تو آج بھی آپ جو ہے نا تعداد کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کریں گے، آپ صرف ایمان کے اوپر ڈیپینڈ کریں گے، آپ صرف اعمال کے اوپر ڈیپینڈ کریں گے، اعمال صالح کے اوپر ڈیپینڈ کریں گے۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آئیں دوبارہ حضور کی چوکھٹ پہ جائیں، اگر ہم حضور سے دور ہو گئے تو دوبارہ ہم حضور کے در پہ چلے جائیں، حضور کی غلامی اختیار کریں، اللہ ہم پہ مہربانی کرے گا، اللہ تبھی مہربانی کرے گا جب آپ حضور کی غلامی کے اندر آئیں گے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ حضور کی غلامی میں اور غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے آپ نبی کریم علیہ السلام کی ذات پاک پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کر دیجئے۔ مجھ ناچیز کو اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ شکریہ۔